औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं रुबीना मोइन, निगरान नाज़मा KPK मिनहाजुल कुरान व मिल्क। आज का मौजू फ़लसफ़ा कुर्बानी। कुर्बानी वो चीज़ है जिसके ज़रिए अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल किया जाए। शरअ में कुर्बानी जानवर ज़िबह करने का नाम है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं सूरह कौसर में, फ़स्वल्लि लिरब्बिका वन्हर, बस आप अपने रब के लिए नमाज पढ़ा करें और कुर्बानी दिया करें। यानी कुर्बानी के ज़रिए अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करना। और कुरान हमें बताता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से इन आयात का कि ए नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन लोगों को आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों हाबील और काबिल की ख़बर सुनाएं, जब दोनों ने अल्लाह के हुज़ूर एक एक कुर्बानी पेश की और उनमें से हाबील की कबूल कर ली गई और काबिल की कबूल ना की गई। सूरह माइदा में अल्लाह पाक ने इस वाक़े को बयान फरमाया है। यहाँ कुर्बानी को अल्लाह के कुर्ब के हसूल का ज़रिया बताया जा रहा है और इसके नताइज भी रब करीम ने बयान फरमा दिए कि एक ही कुर्बानी यानी हाबील की कबूल हुई और काबिल की कबूल ना हुई। हाबील की नीयत नेक थी और वो अल्लाह ही के लिए कुर्बानी कर रहे थे, जबकि काबिल की साबिका गुनाह और उनकी नीयत खालिस ना होने की वजह से उनकी कुर्बानी को ठुकरा दिया गया। यानी हमें ये मालूम हुआ कि कुर्बानी अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया है और ये कुर्ब इतना बड़ा अल्लाह का इनाम होता है कि अगर हम कुरान में पढ़ें तो जब फ़िरौन ने जादूगरों को मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में इकट्ठा किया मैदान में, तो जादूगरों ने फ़िरौन से कहा कि अगर हम कामयाब हो गए तो हमें क्या इनाम दिया जाएगा। तो उसने कहा, मैं तुम्हें अपनी कुर्बत अता करूँगा, अपने ख़ास बंदों में शामिल करूँगा, अपने नज़दीक रखूँगा। तो सारे जादूगर जो थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुकाबले के लिए तैयार हो गए। यानी कुर्बत किसी भी आला हस्ती का अगर हम देखें तो अल्लाह की ज़ात वाहिद के लिए करीब होने के लिए कुर्बानी बहुत बड़ा ज़रिया है। लेकिन इसके लिए शर्त ये है कि नीयत लिवजहिल्लाह हो, अल्लाह ही के लिए हो और कुर्बानी अल्लाह के लिए और इस नीयत से करना कि ये अल्लाह ताला अपनी बारगाह में हमें अपनी कुर्बत और अपने दर्जात बढ़ाने के लिए इसकी तौफीक अता फरमाए। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह ताला को हरगिज़ ना तो इनकी कुर्बानियों का गोश्त पहुँचता है और ना उनका खून, मगर उसे तुम्हारी तरफ से तकवा पहुँचता है। गोया अल्लाह को नीयत पहुँचती है। जैसे हाबील और काबिल की दोनों आदम अलैहिस्सलाम के बेटे थे, दोनों ने कुर्बानी दी थी, मगर कबूल किसकी हुई? जो मुत्तकी था, जिसकी नीयत खालिस थी और जो सिर्फ अल्लाह ही के लिए कर रहा था। और काबिल अल्लाह के कुर्ब से महरूम कर दिया गया। ये कुर्बानी से मुराद क्या है? अपनी कीमती चीज़ को अल्लाह की राह में कुर्बान करके अल्लाह का कुर्ब हासिल करना। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने प्यारे बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को, जो उनकी बुढ़ापे की औलाद थे, जो उनकी मोहब्बत बन गए थे, तो अल्लाह ताला ने जब उनको हुक्म दिया कि इस नौमौलूद बच्चे, शीरख्वार बच्चे को मक्का के लकोदक सहरा में छोड़ के आ जाओ, तो वो उनको वहाँ छोड़ के आ गए बग़ैर कोई बहस किए, बग़ैर कोई सवाल किए। फिर जब वो बच्चा 18 साल का होता है, जवान होता है, जवानी को पहुँचता है और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसको देख के खुश होते हैं, तो उस वक्त फिर अल्लाह उनको आज़माने के लिए उनको हुक्म फरमाता है कि आप इसको ज़िबा कर दें। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी मोहब्बत
یعنی اپنے بڑھاپے کے بیٹے جو ان کے بڑھاپے کا سہارا بھی ہے، وہ اس کو ذبح کرتے ہیں اور اس مقام پہ پہنچتے ہیں جہاں پہ پھر اللہ تعالیٰ آپ کو حنیفہ فرماتا ہے، یعنی یکسو، یعنی جو اپنے ساری توجہات، اپنا رخ، اپنی نیت صرف اور صرف اللہ کے لیے ہی رکھے۔ تو قرآن پاک میں حضرت ابراہیم کے لیے بہت خوبصورت لقب اللہ نے استعمال فرمایا، حنیفہ، یکسو ہونے والا۔ اب یہ قربانی اللہ کو اتنی پسند آئی، اپنے محبوب کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ قیامت تک امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو جاری و ساری فرما دیا۔ ذوالحج کے حرمت والے مہینے میں 10 ذوالحج کو مسلمان سنت ابراہیمی کی یاد تازہ کرتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں قربانی پیش کرتے ہیں۔ حضور کی طرف، اگر آپ کی حدیث کی طرف دیکھا جائے تو صحابہ نے حضور سے پوچھا، حضور یہ قربانیاں کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں ہمیں کیا ملے گا؟ اب دیکھیں یہ تو ان کو پتا تھا کہ جب ہم ان کو ذبح کریں گے تو ہم ان کا گوشت کھائیں گے، اس سے ہمیں گوشت ملے گا، لیکن سوال پوچھنے کا مقصد یہ تھا کہ اس دنیا میں تو ہم گوشت ان کا کھا لیں گے، اللہ کی بارگاہ میں قربانی پیش کر کے ہم نہیں کھانا ہے، لیکن اس کا اجر کیا ہے، آخرت میں اس کا درجہ کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، ہر بال کے بدلے نیکی، ہر بال کے بدلے نیکی۔ اور ہم دیکھیں کہ ایک جانور پہ کتنے بال ہوتے ہیں، تو بے شمار اور لا تعداد نیکیاں قربانی کرنے والے کے لیے لکھی جاتی ہیں۔ گویا جب تقویٰ اور نیکی خالص اللہ کے لیے ہو، نیت اللہ کے لیے ہو، اور وہ پھر قربانی اللہ کی بارگاہ میں پیش کی جائے تو اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ تمہارے خون، تمہاری قربانیوں کے خون اور گوشت مجھے تک نہیں پہنچتے بلکہ تقویٰ مجھے پہنچتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تقویٰ مانگتا ہے انسان سے، اور تقویٰ اختیار کرنے کا ارشاد اور حکم فرماتا ہے انسانوں کے لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب قربانی ہوتی تو حضرت فاطمہ الزہرا کو اس وقت حاضر ہونے کا حکم فرماتے تھے، اور آپ فرماتے تھے کہ جس وقت جانور ذبح کیا جاتا ہے اور اس پر اللہ کا نام پکارا جاتا ہے تو زمین پر خون کا پہلا قطرہ گرنے سے بھی پہلے قربانی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتی ہے، یعنی اتنی سرعت سے رب کریم قبول فرماتا ہے۔ پھر گوشت رکھا جائے، بانٹا جائے، کھایا جائے، وہ الگ معاملہ ہے۔ اصل قبولیت جو ہم تیاریاں کرتے ہیں، جو جانور خریدتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وقت کے مطابق جس وقت قربانی ہو تو اہل خانہ کو جمع ہونا چاہیے، اور قربانی کے لیے لوجہ اللہ ہی کے لیے نیت خالص کرنی چاہیے، اور اس وقت دعا کرنی چاہیے جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بی بی فاطمہ الزہرا کو فرمایا تھا۔ اور یہ سواریاں، یہ بنے گی ہماری سواریاں انشاءاللہ پل صراط پہ گزرنے کے لیے، اور یہ جو ہم اپنی استطاعت کے مطابق قربانی کرتے ہیں رب کریم اس کو اپنی شانوں کے مطابق قبول فرمائے، اور بے شک کہ اللہ سے زیادہ کوئی بھی بہترین اجر عطا کرنے والی ذات نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، آپ کی سیرہ مبارک پڑھنے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ امام کی نماز سے پہلے قربانی نہیں ہوتی۔ یوم نحر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے ہماری طرح نماز پڑھی اور ہماری طرح قربانی کی اس نے صحیح قربانی کی، اور جس نے نماز سے پہلے قربانی کر دی تو وہ گوشت کی ایک بکری ہے، یعنی وہ صرف کھانے کے لیے ذبح ہوتی ہے۔ گویا جب نماز پڑھی جائے عید کی تو اس کے بعد قربانی کرنی چاہیے۔ قربانی کے گوشت کا حکم یہ نہیں ہے کہ سارا غریبوں کو کھلا دیں یا سارا خود رکھ لیں۔ مستحب اچھا طریقہ یہ ہے کہ 3 حصے کریں، ایک اپنے لیے، ایک اپنے عزیز و اقربا کے لیے، اور ایک غربا کے لیے۔ اگر خاندان بہت بڑا ہے تو ہم سارا بھی رکھ سکتے ہیں۔ پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا تھا
کہ कुर्बानी का गोश्त 3 दिन से ज़्यादा ना रखा जाए। सहाबा कराम ने ऐसे ही किया, और जो खाया और जो तकसीम कर दिया। फिर जब अगला साल आया, साहबा ने ऐसे करना चाहा तो हुजूर ने फरमाया वो कुलू व दाखिरू, खाओ और बचा के भी रखो। यानी पिछले साल कहत साली थी, तुम्हारे भाई भूखे थे, खाने को ना था, तो मैंने हुक्म दिया कि खिलाओ और बचा के ना रखो। इस साल खुशहाली है तो मैंने ये पाबंदी उठा ली है, अब खाओ भी और बचा के भी रखो। अब अगर हम ये गोश्त खाते हैं तो भी कुर्बानी में दाखिल है, और बचा के रखें तो भी ये जायज़ है। अब हम इस हदीस के पस मंज़र में अपनी कुर्बानियों को अगर देखें तो इस वक्त महंगाई ने गरीब और मुतवस्सित तबके की कमर तोड़ डाली है। कुर्बानी करना उनके बस से बाहर होता जा रहा है, लेकिन लिहाजा आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हिकमत अमली और इस हुक्म को अगर मद्देनज़र रखें तो हम ख़वातीन ख़ास तौर पे, क्योंकि मर्द तो कुर्बानी के जानवर भी ले आते हैं, ज़िबा भी कराते हैं, आगे बांटना वो ख़वातीन के अंडर आता है। तो ख़वातीन को चाहिए कि वो तबका जो मांगता नहीं मगर पूरे साल वो गोश्त नहीं खा सकता, क्योंकि अगर वो सिर्फ ज़िंदगी की जो पहिया उसी को चला रहा है, चाहे वो दाल करके, चाहे वो फाका करके, किराए और बिजली के बिल और ये सारा कुछ जो आजकल हम देखते हैं, ये हकीकतें हैं जो हमारे सामने हैं। तो फिर हमें चाहिए ख़वातीन को कि उनके घरों में सबसे पहले गोश्त भेजा जाए, ताकि वो भी इस खुशी में, इस नेमत में हमारे साथ शरीक हो सके। अच्छा, दूसरा काम माओं का क्या है? माओं का ये फ़र्ज़ है कि वो बच्चों को कुर्बानी की नीयतें और कुर्बानी के जानवर की अहमियत से आगाह करें। बच्चों को शौक़ होता है कि कुर्बानी के जानवर को घरों के से बच्चे इकट्ठे होकर निकलते हैं और अपनी स्ट्रीट्स में बाहर उनको फिराते हैं, और ये इनकी खुशी होती है, सारे बच्चे मिल जाते हैं। आप सबके घरों में ये गलियों में ऐसा ही होता है। तो माएँ बच्चों को ये तालीम दें कि ये शाइर-ए-अल्लाह हैं, अल्लाह के शायर हैं, अल्लाह की निशानियाँ हैं, ये ख़ास जानवर हैं जो अल्लाह के नाम पे हमने कुर्बान करने हैं। अब ये ख़ास और काबिल इज़्ज़त जानवर हैं, इनकी खिदमत करना भी सवाब है, इनको खिलाना पिलाना भी सवाब है, और इन पे तशद्दुद ना करें। अक्सर बच्चे गलियों में उनको मार रहे होते हैं, दौड़ा रहे होते हैं, थका रहे होते हैं, डरा रहे होते हैं, अक्सर देखा जाता है बच्चे हैं। तो माओं का ये काम है कि बच्चों को इस चीज़ से आगाह करें। दूसरी चीज़ कि कुर्बानी में नबूद व नुमाइश ये चीज़ें दाखिल होनी चाहिए। गरूर, फ़ख्र, तकब्बर और इसका अंजाम नीयतों का अल्लाह के लिए खालिस करना और तकवा बच्चों में पैदा करना, ये हम माओं का काम है, फ़र्ज़ है। ख़ास तौर पे मैं तो यही समझती हूँ कि अगर हम ये एक हदीस अपने बच्चों को ज़हन नशीन करा दें कि कुर्बानी अल्लाह के लिए है, वो कबूल करे, तो ये हमारी आखिरत के लिए बेहतरीन ज़ादे राह है। जैसे आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि रोज़े हशर क़यामत के दिन अल्लाह के सामने 3 अशख़ास को लाया जाएगा, एक सखी, एक आलिम और एक शहीद। अल्लाह पाक आलिम से पूछेगा कि तूने दुनिया में मेरे लिए क्या किया? वो कहेगा मैंने अल्लाह तेरे दीन फैलाने के लिए इल्म सीखा और लोगों को आगे दीन की तबलीग की, इल्म फैलाया। अल्लाह फरमाएगा नहीं, तूने इसलिए किया कि ताकि लोग तुझे आलिम कहें, और अब जा उन लोगों से अजर तलब कर जिनको दिखाने के लिए और जिनसे वाह करवाने के लिए तूने इल्म हासिल किया और तूने तबलीग की। फिर शहीद को लाया जाएगा तो अल्लाह फरमाएगा कि तूने मेरे लिए क्या किया? वो कहेगा कि मैंने अपनी सबसे कीमती चीज़, अपनी जान तेरी राह में कुर्बान की। तो अल्लाह फरमाएगा कि नहीं, तूने इसलिए तूने जहाद किया, तू लड़ा ताकि लोग तुझे बहादुर कहें। अब जिन लोगों से तूने वाह करने के लिए शहादत ली और तू लड़ा, तूने जहाद की, अब उनसे जाके तू अपना अजर वसूल कर। इसी तरह फिर सखी को लाया जाएगा तो वो कहेगा कि मैंने अपनी माल और दौलत तेरी राह में खर्च की। अल्लाह फरमाएगा नहीं, तूने लोगों में ये फैलाने के लिए, लोगों को ये बताने के लिए मैं कितना सखी हूँ, तू सखावत करता था। गोया कि तू इन लोगों के लिए करता था, तो जिन लोगों के लिए करता था अब तू जाके उनसे अजर मांग।
پھر اللہ کے حکم سے ان کے جسموں کو پھیلایا جائے گا اور ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا اور ان کے جسموں کے ذریعے جہنم کی آگ کو بھڑکایا جائے گا۔ اللہ اکبر! تو نیت کتنی ضروری ہے اور تکبر کتنی بری چیز ہے۔ جب ہم اپنے بچوں کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے یہ خوبصورت پہلو اور یہ احادیث ذہن نشین کروائیں گے تو پھر ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہمارے بچے غلط راستوں کی طرف چلیں اور وہ تفاخر کا اظہار کریں، اور وہ لوگ اور وہ بچے جو نہیں رکھتے استطاعت خریدنے کی، ان کے دلوں کو دکھائیں یا ان کے آگے ایسی کوئی بات کریں اور ان کو احساس کمتری کا شکار کریں۔ ماؤں کو چاہیے کہ قربانی کا گوشت بچوں کے ہاتھوں سے تقسیم کروائیں۔ عزیز و اقربا جن کے گھر بہت کم بھی جانا ہو، بچوں کو ان کے گھر بھیجیں، ساتھ لے کے جائیں، تاکہ یہ ایک موقع ہے آپس میں ایک طرح سے دوسروں کے دلوں میں اپنی جگہ پیدا کرنا، آپس میں محبت پیدا کرنے کے لیے۔ جب قربانی ہو جائے اور جانور کی کلیجی یا کوئی آپ گوشت بنا رہے ہیں، اس کی خوشبو ساری اسٹریٹ میں محلے میں پھیل رہی ہے، تو کوشش کریں کہ ان گھروں میں خاص طور پہ تھوڑی سی لیکن ضرور بھیجیں، اپنے بچوں کے ہاتھ بھیجیں جنہوں نے قربانی نہیں کی اور جو اس سعادت سے محروم ہیں۔ یہ ذی الحج کے جو بہترین 10 دن ہیں، دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو دوسرے ایام اور مہینوں کے بنسبت ان دنوں کی عبادت اور ان دنوں کی جو تکبیرات ہیں، نوافل ہیں، تلاوت ہیں، وہ زیادہ پسند ہیں۔ اب دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی قربانی فرماتے تھے۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک سینگ دار مینڈھا لانے کا حکم دیا اور فرمایا کہ جو سیاہی میں چلتا ہو، سیاہی میں بیٹھتا ہو اور سیاہی میں دیکھتا ہو، یعنی اس کے پاؤں، پیٹ اور آنکھیں سیاہ ہوں، وہ لایا گیا۔ پھر آپ نے چھری فرمائی، حضرت عائشہ سے فرمایا کہ اے عائشہ چھری لاؤ، پھر فرمایا کہ اس سے پتھر پہ تیز کرو۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں صدیقہ کہ میں نے تیز کر دی۔ آپ نے مینڈے کو پہلو کے بل لٹایا، ذبح کیا اور فرمایا کہ باری تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی طرف سے قبول فرما۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی طرف سے بھی، اپنے اہل بیت کی طرف سے اور پھر اپنی امت کی طرف سے بھی کہ جو لوگ قربانی میری امت میں نہیں کر سکتے ان کی طرف سے میں یہ ذبح کرتا ہوں۔ حضرت علی کو 2 مینڈے قربان کرتے ہوئے دیکھا گیا تو انہوں نے پوچھا کہ یہ کیوں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے حضور کو ایسا کرتا دیکھا اور حضور نے فرمایا تھا کہ تم میری طرف سے بھی ایک ذبح کیا کرو، تو ایک میں اپنی طرف سے اور ایک اپنے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ذبح کرتا ہوں۔ گائے جو ہوتی ہے اس کے 7 حصے ہوتے ہیں، اونٹ کے بھی 7 حصے ہوتی ہیں اور بیل کے بھی 7 حصے ہوتی ہیں، ان سب کی قربانی ہوتی ہے۔ اور پھر جب ماہ ذی الحج کا چاند نظر آ جائے تو اس کی حرمت کا یہ بھی حکم ہے کہ پھر جو قربانی کا ارادہ کرتے ہیں انہیں چاہیے کہ اپنے بال اور ناخن نہ کاٹیں۔ بال اور ناخن کیوں نہ کاٹیں؟ اس لیے کہ اس وقت حجاج کرام جو ہوتے ہیں وہ احرام میں ہوتے ہیں، ان کے بال بکھرے ہوتے ہیں، ان کے احرام میلے ہوتے ہیں، وہ پسینے پسینے ہوتے ہیں، ان کے ناخن بڑے ہوتے ہیں، اور رب کریم کو میلہ حاجی بہت پسند ہے۔ جو اللہ کا دیوانہ ہو، جس نے دنیا چھوڑ دی اور صرف اللہ کی یاد میں 2 چادریں پہنے، کبھی تو خانہ کعبہ کا طواف کر ہے، کبھی مینا میں، کبھی عرفات میں، اور وہ اللہ کو پکار رہا ہے، اللہ کی راہ میں قربانی پیش کر رہا ہے، اپنی صحت دے رہا ہے، اپنی توانائی پیش کر رہا ہے اللہ کی راہ میں، لبیک لبیک پکار رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو چونکہ میلہ حاجی پسند ہے تو پھر وہ اپنے وہ بندے، وہ لوگ حضور کی امت میں سے جو حج پہ نہیں جا سکتے، ان کو یہاں حکم دیتا ہے کہ تم ان کی نقل کرتے ہوئے اپنے آپ کو اس گیٹ اپ میں رکھو۔ جیسے کہتے ہیں نا کہ صحبت میں بیٹھنے سے بھی صحبت کا رنگ چڑھتا ہے، اور حضور نے صحبتوں پہ بہت زور دیا ہے۔ تو ضروری یہ ہے کہ ان کی صحبت میں، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ تکاثر تلاوت فرمائی اور فرمایا کہ
आप भी रोए और सहाबा भी रोए, तो आपने फरमाया कि जो जो रोया उसकी बख्शिश हो गई। कुछ सहाबा ने फरमाया हुजूर मुझे हमें रोना नहीं आया। आपने फरमाया मैं फिर तिलावत करता हूँ, आप रो। फिर तिलावत की, फिर कुछ सहाबा ने अर्ज़ की कि हुजूर रोना नहीं आया। तीसरी दफ़ा फिर की, और चौथी दफ़ा फरमाया रोना नहीं आता तो रोने जैसी शक्ल बना लो, तो जो रोएगा उसको अल्लाह बख्श देगा। तो आप रऊफ़ रहीम हैं, हरीस हैं अपनी उम्मत के लिए, नेकियों के लिए, उनके लिए, जन्नत के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरीस, आपको अल्लाह पाक ने ये लक़ब दिया, रऊफ़ रहीम आपको फरमाया, तो उनकी नकल करने से भी हमें कितना सवाब मिलता है। अल्लाह पाक हमें इन 10 दिनों की हुर्मत नसीब करे, अदब नसीब करे, इबादत नसीब फरमाए, इस 10 दिनों के रोज़े नसीब करे, तकबीरात नसीब फरमाए, और इस माह मुहर्रम, इस माह जिलहज में अल्लाह ताला हमारी मग़फ़िरत फरमाए, हमारी बख्शिश करे, सगीरा कबीरा गुनाह अल्लाह हमारे माफ़ फरमाए, और आइंदा साल हमें अरफ़ात में, मदीना मुनव्वरा में और मक्का में, बैतुल्लाह में हाज़िरी की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।